बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेहतरीन मुसलमान कौन? सुनिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा रिवायत करती हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिनों में से कामिल तरीन मोमिन वो है जो बेहतरीन इखलाक का मालिक है और अपने अहल व अयाल के साथ इंतहाई नर्म है। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने अपनी सुनन में, हाकिम ने भी इसे मुस्तदरक में लाया है, इब्न अबी शैबा ने मुसनफ़ में, बहकी ने शुअबुल ईमान में। अगली हदीस हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से सबसे ज़्यादा महबूब और क़यामत के दिन मेरे नज़दीक तरीन बैठने वाले वो लोग हैं जो तुम में से अखलाक में अच्छे। इस हदीस को भी इमाम तिरमिज़ी ने अपनी सुनन में, अहमद बिन हम्बल ने इसे लाया है अपनी मसनद में, बहकी ने शुअबुल ईमान। अगली हदीस हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मैंने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, यकीनन मोमिन हुस्न इखलाक के ज़रिए दिन को रोज़ा रखने वाले और रातों को क़याम करने वाले का दर्जा हासिल कर लेता है। इस हदीस को इमाम दाऊद ने अपनी सुनन में, हाकिम ने मुस्तदरक में, बहकी ने शुअबुल ईमान में, हैशमी ने मवारिदुल ज़मान में, अबू अल मुहासिन ने मुअतसर अल मुख्तसर में, मंजरी ने तक़रीब व तरहीब में और इब्ने रजब ने जामिअल उलूम में, इब्ने अब्दुल बर ने तमहीद में, दैलमी ने मसनद अल फिरदौस में लाया है। आखिरी हदीस हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ही से मरवी है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, बेशक अल्लाह ताला नरमी से सलूक करने वाला है और हर एक मामले में नरमी को पसंद करता है। और एक रिवायत में है कि फरमाया, अल्लाह ताला नरमी करने वाला है और नरमी को पसंद करता है और नरमी पर इतना अता फरमाता है कि इतना सख्ती पर भी अता नहीं करता। इस हदीस को इमाम बुखारी ने अपनी सही, मुस्लिम ने सही में, अबू दाऊद ने सुनन, इब्न माजा ने सुनन, मालिक ने अल मुवत्ता में, अहमद बिन हम्बल ने मसनद में लाया। और इन सारी हदीसों को हुज़ूर सय्यदी शेखुल इस्लाम दक्तूर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल क़ादरी मदज़ल्लु अलैहि ने अल मिनहाजुस सवी मिनल हदीसुन नबवी में जमा कर दिया। अब आइए हदीस से हासिल होने वाले चंद निकात की तरफ चलते हैं। हमारी पहली हदीस जिसे रिवायत किया हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने, आप फरमाती हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिनों में से कामिल तरीन मोमिन वो है जो बेहतरीन इखलाक का मालिक है और अपने अहल व अयाल के साथ इंतहाई नर्म है। सुभान अल्लाह। इस हदीस में कितनी गहरी बात कही गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे कामिल मोमिन आप फरमा रहे हैं वो है जिसका अखलाक सबसे अच्छा हो और सिर्फ बाहर वालों के साथ ही नहीं बल्कि अपने घर वालों के साथ भी नरमी और मोहब्बत से पेश आता हो। आजकल हम देखते हैं कि लोग बाहर तो बहुत अच्छे हैं, फेसबुक में 1500 फ्रेंड्स हैं, इंस्टाग्राम्स में इतने सारे हैं, लेकिन घर में उनका रवैया बदल जाता है, सख्त है, कड़क है। खाना अगर अच्छा नहीं मिला तो गुस्सा हो गए, अगर नमक कम हो गया तो कितने तो बादशाह ऐसे भी गुजरे हैं कि खाने को उठा के फेंक दिया। ये हदीस मुबारका हमें सिखाती है कि असल कामयाबी घर वालों के साथ हुस्ने उस सलूक में है। अब आइए
سیکنڈ حدیث کی طرف، جسے روایت کیا حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے زیادہ محبوب اور قیامت کے دن میرے نزدیک ترین بیٹھنے والے وہ لوگ ہیں جو تم میں سے اخلاق میں اچھے ہیں۔ غور کریں اس بات پر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قیامت کے دن آپ کے سب سے قریب وہ لوگ ہوں گے جن کا اخلاق دنیا میں اچھا تھا۔ کتنی بڑی فضیلت ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور قربت نصیب ہو تو ہمیں اپنے اخلاق کو بہتر بنانے کی ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ یہ صرف عبادت ہی نہیں بلکہ اچھے اخلاق بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پسند ہے۔ تیسری حدیث بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے۔ آپ فرماتی ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، یقیناً مومن حسن اخلاق کے ذریعے دن کو روزہ رکھنے والے، راتوں کو قیام کرنے والے کا درجہ حاصل کر لیتا ہے۔ دیکھ لیں، یہ سن کر حیرت ہوتی ہے کہ نہیں؟ صرف اچھے اخلاق کی وجہ سے ایک مومن اس ثواب کو پا سکتا ہے جو دن بھر روزہ رکھنے اور رات بھر عبادت کرنے والے کو ملتا ہے۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اسلام میں حسن اخلاق کی کتنی اہمیت ہے، کتنی امپورٹنس ہے۔ اگر ہم عبادتوں کے ساتھ ساتھ اپنے اخلاق کو بھی سنوار لیں تو ہمارے درجات کتنے بلند ہو سکتے ہیں، کتنی قربت مل سکتی ہے، کتنی رحمتیں نازل ہو سکتی ہے اللہ کی بارگاہ سے، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک کتنے ہو سکتے ہیں۔ اب آئیے آخری حدیث، یہ بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے۔ فرماتی ہیں آقا علیہ السلام نے فرمایا، اے عائشہ، بے شک اللہ تعالی نرمی سے سلوک کرنے والا ہے اور ہر ایک معاملے میں نرمی کو پسند کرتا ہے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ فرمایا، اللہ تعالیٰ نرمی کرنے والا ہے اور نرمی کو پسند کرتا ہے، اور نرمی پر اتنا عطا فرماتا ہے کہ اتنا سختی پر بھی عطا نہیں کرتا۔ دیکھ لیں، یہ حدیث تو دل کو چھو لینے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ خود نرم دلی کو پسند فرماتے ہیں اور ہر کام میں نرمی اختیار کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ اور دیکھیے نرمی کی برکت کتنی بڑی ہے۔ اللہ تعالیٰ نرمی کے بدلے میں اتنا کچھ عطا فرماتے ہیں جو سختی کرنے والے پر نہیں ملتا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے ہر پہلو میں نرمی اور محبت کو اپنا شیوا بنا لیں، میانہ روی کو اپنا شیوا بنا لیں، لوگوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ، اور بلکہ ہر مخلوق کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں۔ تو سامعین اور ناظرین اور ہمارے دوست، یہ آج کی حدیث سے ہم نے یہ سیکھا کہ بہترین مومن وہ ہے جو اچھے اخلاق کا مالک ہو اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ نرمی سے پیش آئے۔ اچھے اخلاق کی وجہ سے ہم روزہ اور قیام کا ثواب بھی حاصل کر سکتے ہیں اور قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ترین لوگوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ خود نرمی کو پسند فرماتے ہیں اور اس پر بے انتہا اجر عطا فرماتے ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان احادیث مبارکہ کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قیامت کے دن تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت اور معیت عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔